नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में अल्लाह ताला ईमान वालों को एक जंगी तदबीर की हिकमत सिखाते हुए फरमाते हैं कि जब मैदान जंग में तुम्हारी काफिरों से मुठभेड़ हो तो कभी पीठ ना फेरना, और जो शख्स इस दिन पीठ फेरेगा इल्ला ये कि वो कोई जंगी चाल चल रहा हो या मुड़कर अपने दस्ता फ़ौज को मिलना चाहता हो तो ऐसा आदमी अल्लाह के ग़ज़ब में आ गया, इसका ठिकाना दोज़ख होगा और वो बुरी जाए बाज़किश्त है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैदान बदर में काफिरों को तुमने कत्ल नहीं किया बल्कि इन्हें अल्लाह ताला ने मारा था। जब आपने काफिरों की तरफ रेत की मुट्ठी फेंकी थी तो वो आपने नहीं फेंकी थी बल्कि अल्लाह ने फेंकी थी, और ये इसलिए था कि अल्लाह ताला अपनी तरफ से मोमिनों को अच्छी तरह आज़मा करके गुजार ले। अल्लाह ताला यकीनन सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मामला तो तुम्हारे साथ हुआ और अल्लाह ताला यकीनन काफिरों की तदबीर को कमज़ोर करने वाला है। फिर अल्लाह ताला मक्का वालों से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि अगर तुम फ़ैसला ही चाहते थे तो अब तुम्हारे पास फ़ैसला आ चुका। अगर तुम बाज़ आ तो ये तुम्हारे हक़ में बेहतर है। अगर पहले से काम करोगे तो हम भी वैसा ही करेंगे, और तुम्हारी ये जमीयत तुम्हारे किसी काम ना आ सकेगी, खौफ कितनी ही ज़्यादा हो, और अल्लाह ताला तो यकीनन ईमान वालों के साथ है। फिर अल्लाह ताला ईमान वालों से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह और इसके रसूल की इताअत करो और हुक्म सुन लेने के बाद इससे सरताबी ना करो। हमारा आज का सबक आयत नंबर 21 से लेकर आयत नंबर 25 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना व हुम ला यस्मऊन। और इन लोगों की तरह ना हो जाना जो कहते तो हैं कि हमने सुन लिया मगर वो सुनते नहीं। यहाँ पे मुसलमानों में शामिल जो मुनाफिकीन थे, अब यहाँ अल्लाह ताला उनसे मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि ऐसे लोगों में से नहीं हो जाना जो कहते हैं कि हमने सुन लिया लेकिन असल में वो हकीकतन नहीं सुनते, वो मुनाफिक होते हैं। यहाँ से मुनाफिकीन, यहाँ इस आयत में अल्लाह ताला मुनाफिकीन की बात फरमा रहे हैं। आयत नंबर 22, इन्ना शर्रद्दवाब्बि इंदल्लाहि सुम्मुल बुक्मुल लज़ीना ला यअक़िलून। यकीनन अल्लाह के यहाँ बदतरीन किस्म के जानवर वो बहरे गूंगे लोग हैं जो अकल से कुछ काम नहीं लेते। पहले सूरह अल अराफ में भी अल्लाह ताला ने ये बात जिक्र फरमाई थी। दोबारा बदतरीन मखलूक कौन है? बदतरीन मखलूक़ात वो हैं जो कि बहरे गूंगे लोग हैं जो अकल से कुछ काम नहीं लेते। मतलब ये कि जब इंसान अपने अज़ा से काम लेना छोड़ दे जिनके लिए वो बनाए गए हैं, जो उनका असल मकसद है, बिलाखिर वो अज़ा अपना काम करना छोड़ देते हैं। मसलन आँखें इसलिए हैं कि अल्लाह ताला की कायनात को देखें, कान इसलिए हैं कि वो हक़ बात को सुने, अकल इसलिए है कि वो आँख और कान की बहम पचाई हुई मालूमात में गौर व फ़िक्र करें। अब जो शख्स इन अज़ात से काम नहीं लेते, इन्हें बेकार बना देते हैं, तो ऐसे लोग जानवरों से भी बदतर हैं। आयत नंबर 23, वलौ अलिमल्लाहु फ़ीहिम खैरन लअस्मअहुम वलौ अस्मअहुम लतवल्लौ व हुम मुअरिदून। अगर अल्लाह ऐसे लोगों में कुछ भी भलाई देखता तो इन्हें सुनने की तौफीक बख्श देता, अगर वो इन्हें ये तौफीक भी देता तो भी बेरुखी के साथ पीठ फेर जाते। उन्हीं लोगों की बात हो रही है कि जो हक बात सुनने के वक्त कहते हैं कि हमने सुन लिया लेकिन हकीकतन असल में नहीं सुनते। बदतरीन किस्म के जानवर शर्रत दवाब का है अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला अब इस आयत में फरमाते हैं कि अगर ऐसे लोगों में कुछ भलाई भी देखी जाती तो अल्लाह ताला इन्हें सुनने की तौफीक बख्श देता, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर उन्हें सुनने की तौफीक भी मैं बख्श देता फिर भी वो नागवारी करते और फिर भी वो ज़िद्दी और बेअकल किस्म के जो लोग हैं कभी भी हक़ बात को तस्लीम करने पर तैयार ना होते। आयत नंबर 24, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूलि इज़ा दआकुम लिमा युहीकुम वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई व क़ल्बिही व अन्नहु इलैहि तुहशरून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म मानो जबकि रसूल तुम्हें ऐसी चीज़ की तरफ बुलाते हैं जो तुम्हारे लिए ज़िंदगी बख्श हो, और ये जान लो कि अल्लाह ताला आदमी और इसके दिल के दरमियान हाइल हो जाता है और इसी के हुज़ूर तुम जमा किए जाओगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल का जो दावती पैगाम है वो ऐसा है कि जिससे तुम्हें इज़्ज़त और इत्मीनान की ज़िंदगी नसीब होगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी नेमतों से भरपूर अबदी ज़िंदगी हासिल।
اب اگر ہم اس پوری صورت کا روئے سخن اپنے ذہن میں دہرائیں جو کہ غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی ہے، جب کہ مسلمانوں کی ایک ریاست قائم ہو چکی تھی اور وہ ایک آزادانہ زندگی گزار رہے تھے، اور غزوہ بدر میں فتح نے انہیں ایک مساوی قوم کا درجہ دے دیا۔ اب ایک قوم ابھر کے سامنے آئی پوری دنیا کے، اور وہ آپس میں نہایت پیار محبت اور بھائی بھائی بن کر رہنے والے لوگ تھے۔ اب اس کے مقابلے میں دور جاہلیت کے معاشرے کو اگر ہم سامنے رکھیں، جب لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، مدینہ میں جنگ باز نے اور مکہ میں حرب فجار نے گھروں گھروں کا صفایا کر دیا۔ قبائلی جنگیں کسی طرح ختم ہونے کو نہیں آتی تھیں، تم لوگ ان سے جان چھڑانے کی کوشش کرتے تھے، ہر طرف لوٹ مار کا بازار گرم تھا، شراب کے دور چلتے تھے، کسی کی جان مال عزت محفوظ نہیں رہی۔ پھر اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں وہ تعلیم دی جس نے تمہاری زندگی کا رخ ہی بدل دیا۔ اب تم امن اور چین سے زندگی گزارے ہو، لہٰذا فوراً اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا شروع کر دو۔ رسول کے بلانے پر فوراً حاضر ہو جاؤ، کیونکہ اسی میں تمہاری زندگی کا اصل راز گم ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اس آیت میں ایک اور امپورٹنٹ بات بیان فرماتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اللہ کے آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہونے کا مطلب دل کو شیطانی وساوس سے بچانے کی کوشش۔ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کے اتنا قریب ہے کہ وہ اس کے راز، ارادوں اور نیت تک کو جانتا ہے، اور یہ دل ہی خیر و شر کا منبع ہے۔ لہٰذا مسلمانوں کو اللہ کے رسول کی اطاعت میں دیر نہیں کرنی چاہیے، ورنہ ممکن ہے کہ بعد میں کوئی ایسا خیال پیدا ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ کا تو قانون ہی یہ ہے کہ انسان جیسا ارادہ یا نیت کرتا ہے، اللہ اس کے دل کو اسی طرح راہ سجانے لگتا ہے۔ شیطانی وساوس کی اماج کا دل کو بنانے سے بہتر ہے کہ اسے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا مرکز بنایا جائے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اکثر دعا مانگا کرتے تھے، اور یہ میری فیورٹ دعا ہے، یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک، کہ اے دلوں کو پھیرنے والے میرا دل دین پر پھیر دے۔ آیت نمبر 25، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور اس مصیبت سے بچ جاؤ جو صرف انہی لوگوں کے لیے مخصوص نہ ہوگی جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا ہو، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ اس آیت میں اجتماعی زندگی کے فتنے سے بچاؤ اور نہیں عن المنکر کے فریضے کی اہمیت پر زور دیا گیا ہے۔ مثال لے لیتے ہیں کہ کوئی معاشرہ اللہ کے رسول کی نافرمانی یا کوئی برائی میں ملوث ہوتا ہے، لوگ اس کا بروقت نوٹس اگر نہیں لیتے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ برائی وہ پھیلتی جاتی ہے، اور اس برائی کی پیدائش میں اللہ کی طرف سے جو عذاب آئے گا وہ سب لوگوں کو لپیٹ میں لے لے گا۔ یہ ممکن ہی نہیں رہے گا کہ جو یہ برائی کا کام نہیں کرتے وہ بچ جائیں، کیونکہ ان لوگوں کا جرم یہ ہوتا ہے کہ وہ برائی پیدا ہونے اور بڑھنے تک برائی سے نہیں روکتے اور غفلت میں ہی پڑے رہتے ہیں۔ یہ سب کے سب لوگ عذاب سے دوچار ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔